इम्पोर्टेंट मारूजात करना चाहता हूं। बहुत हाई प्रोफाइल जो हमारे कई लोग हैं इस सिस्टम में, वो कई दफा मल्टीपल पेंशन वसूल करते हैं। वो अगर एक अदारे में रिटायर हुए उसकी भी पेंशन ले रहे हैं, उसके बाद एक और अदारे में चले गए उसकी भी पेंशन ले रहे हैं। मैं नाम नहीं ले रहा, मुझे ऐसे लोगों का पता है जो 3-3 पेंशन भी ले रहे हैं। मैं समझता हूं कि ये मुल्क इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। इसलिए पेंशन के हवाले से ये मैं अर्ज करना चाहता हूं कि एक सरकारी रिटायर्ड ऑफिसर, मैं रिपीट कर रहा हूं, कोई सरकारी रिटायर्ड ऑफिसर जो होंगे वो है 17 ग्रेड एंड अबव। ये हम यहां से शुरू कर रहे हैं ये रिफॉर्म। सिर्फ एक अदारे से पेंशन हासिल करेंगे और मल्टीपल पेंशन के सिलसिले को फौरी खत्म किया जा रहा है। अब ये उनकी सवाबदीद होगी कि जो 2-3 अदारों में उनको पेंशन की एंटाइटलमेंट बन रही है, कौन सी हाईएस्ट पेंशन है उसको अडॉप्ट कर लें। लेकिन ये फेयर नहीं है इस गरीब कौम पे, इस मुल्क पे, कि एक जो बड़े बड़े लोग हैं वो एक महकमे से निकलें, वहां की पेंशन सब सहूलियत लें, उसके बाद एक और जाके दफ्तर में बैठ जाएं, उसकी सहूलियत लें। मैं समझता हूं कि ये अनफेयर है। मैं नाम लिए बगैर आपको कह सकता हूं कि मेरे साथ माजी में एज फाइनेंस मिनिस्टर लोग आते रहे हैं कि जी हमारी पेंशन फलां है, उसमें तो ठीक है, ये फलां दूसरी है उसको ठीक कर दें। भाई एक आप पेंशन लें जो सबसे ज्यादा है। अब मुल्क मेरा ख्याल है कि बड़ी फेयर चीज है, इसको फौरी तौर पे लागू किया जा रहा है जनाब स्पीकर। दूसरी, पेंशन की कंप्यूटेशन के वक्त एडहॉक पेंशन अलाउंस को कंपाउंडिंग के बगैर नेट पेंशन में शामिल किया जाए। ये एक दूसरा रिफॉर्म है, इसकी अशद जरूरत है। तीसरा रिफॉर्म जो किया जाएगा, एक पेंशनर और उसके स्पाउस की वफात के बाद, यानी पेंशनर भी खुदा न खास्ता फौत हो गए, उनके स्पाउस भी फौत हो गए, उसके बाद जो डिपेंडेंट्स हैं उसमें कोई टाइम लिमिट नहीं है उस पेंशन को जारी रखने की। उस पीरियड को 10 साल तक लिमिट किया जा रहा है कि स्पाउस, पेंशनर खुद, उनकी वफात के बाद फैमिली जो पेंशन वो बन जाती है वो 10 साल तक डिपेंडेंट्स को दी जाएगी। चौथा रिफॉर्म इसमें यह कर रहे हैं कि री एम्प्लॉयमेंट की सूरत में कि पेंशन मेरी हुई, मैं कल कहीं और जॉब पे चला गया, तो वो फिर पेंशन या तनख्वाह में से एक को ऑप्ट कर ले, पेंशन ले ले, या भी अगर सैलरी तो नॉर्मली ज्यादा होती है, वरना क्या जरूरत है कि हम पेंशन छोड़ के। तो ये ऑफिसर्स के लिए सारी स्कीम कि 17 एंड अबव, शायद आगे बाकियों की भी बारी आए अगर कोई आने वाले वक्तों में। ये रिफॉर्म है, ये बहुत पेंडिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए ये फैसला किया कि इस रिफॉर्म को अब जारी कर दिया जाए। और मुल्क में आपको पता है कि मैं ऐसे रिफॉर्म माजी में भी करके मैंने बड़ी कीमतें अदा की हैं। 97-99 में मैंने 3000 सीसी जो बड़ी गाड़ियां वीवीआईपी को मिलती थी, और कॉमर्स मिनिस्टर उसका, ये बैठे हुए कॉमर्स मिनिस्टर, उसमें मुझे याद है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड 1.2 क्लॉज होती थी। वो आप उनको जनाब ड्यूटी फ्री गाड़ियों की इजाजत देते। ये गवर्नर्स, ये प्रेसिडेंट्स, ये प्राइम मिनिस्टर्स, ये इन सबको ये लिस्ट थी, और वो कॉमर्स मिनिस्ट्री उनको देती थी, आप 3000 सीसी गाड़ियां फ्री मंगवा लें। और इस मुल्क में मैं आपको एविडेंस दे सकता हूं कि ऐसे लोग थे जिन्होंने एक से ज्यादा मरतबा उस ओहदों पे आए मुख्तलिफ में और गाड़ियां ली। मैं मजीद आपको एविडेंस दे सकता हूं कि वो गाड़ियां मंगवाई और बेची और करोड़ों रुपए की जो ड्यूटी बचाई वो जेब में डाल ली। तो मैंने उसको अल्हम्दुलिल्लाह 97 कॉमर्स मिनिस्टर बना, बीच में फाइनेंस मिनिस्टर नवंबर 98 में बना, आखिरी दिन तक तक मैंने एक लाइसेंस नहीं इशू किया, वो जो ड्यूटी फ्री का लाइसेंस होता था। और मैंने दर्जनों लोगों को अपना दुश्मन बनाया, मुझे कोई उसमें यानी अफसोस नहीं है, क्योंकि मुल्क के लिए ये जो एग्जाम्पल है ये टॉप से शुरू होती है। हम गरीब आदमी तो पकड़ लेते हैं, उससे तो हम तो हर चीज कहते हैं टैक्स भी पूरा करो, ये भी दो वो भी दो, हमें वो नहीं हिम्मत होती कि हम 17 से ऊपर वालों को यार एक पेंशन ले लो, मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। ये 3000 सीसी के भाईजान अगर आपने बाद में बेचनी है तो मुनाफा तो फिर भी हो जाएगा। तो जनाब मैं इस पर बिलीव करता हूं। इसी तरह अगर चौथा जो मैंने रिफॉर्मर्स किया है वो पेंशन लेंगे या सैलरी लेंगे, जो भी ऑफिसर्स होंगे, अगर वो
کام چھوڑ کے نیا شروع کرنا چاہتے ہیں، وہ جب وہاں سے ریٹائر ہوں گے پھر اپنا فیصلہ کر لیں کہ کون سی پینشن انہوں نے لینی ہے۔ تو یہ جناب اسپیکر، میں یہ جو سارا میں عرض کر رہا ہوں یہ بالکل پیور نیشنل انٹرسٹ میں ہے۔ میری ذاتی جیب سے تو نہیں ایسی چیزیں جانی ہیں یا کسی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مل کے ہم نے کرنا ہے ملک کو سیدھا، تو اس طرح کے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے۔ موجودہ حکومت نے عام آدمی کی ضروریات اور افراد زر کو مد نظر رکھتے ہوئے جو خرد و نوش کی اشیاء کی کم قیمت پر دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے یونیورسل اسٹورز کارپوریشن کو رمضان پیکج کے علاوہ وزیر اعظم ریلیف پیکج کے تحت موجودہ مالی سال میں 24 ارب روپے مہیا کیے تھے، یعنی جو 30 جون کو سال ختم ہو رہا ہے، جو آنے والا مالی سال ہے جو 30 جون 2024 کو ختم ہوگا، اس میں رمضان پیکج کے لیے 5 ارب اور وزیر اعظم ریلیف پیکج جس کے ذریعے سستی اشیاء جو سکور کارڈ کے ذریعے لوگوں کو ملتی ہیں جو ویریفائی ہوتے ہیں ان کے لیے 30 ارب روپے کی ایلوکیشن یعنی خطی رقم اس بجٹ میں مختص کی گئی ہے۔ نمبر 2، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام غربت سے نپٹنے کے لیے حکومت پاکستان کا ایک فلیگ شپ پروگرام ہے۔ مالی سال 2021-22 میں اس پروگرام کے لیے 250 ارب مختص کیے گئے تھے۔ موجودہ حکومت نے اپنے بجٹ فسکل ایئر 2022-23 میں اس کو 250 کو بڑھا کے آپ کو یاد ہوگا 360 ارب رکھے تھے۔ جب میں نے یہ ذمہ داری سنبھالی اور اس کے بعد ہم نے اس میں مزید 40 ارب کا اضافہ کیا اور یہ 360 ارب کو ہم مالی سال 22-23 کے درمیان میں 400 روپے لے گئے اور 1 جنوری 2023 سے جو اس کے بینیفیشریز ہیں جو بس پہ ان کو یعنی اس نئی 25% اضافے کے ساتھ ان کو وظائف اور ان کو سٹائپنڈ ملنا شروع ہو گیا۔ اب اس بجٹ میں ہم نے انیشلی جو اس وقت ہاؤس کی ملکیت ہے اور اس کو ہم پیش کر چکے ہیں، ہم نے 450 ارب رکھے تھے، لیکن ہم نے مزید اس کو کیلکولیشنز کر کے کچھ اور نیڈ آپ نے دیکھا کہ کل محترمہ اس کی جو منسٹر صاحب ہے شازیہ مری صاحبہ کی کچھ تجاویز تھیں اور اس طرح ہم نے دیکھ کے ہم نے جو ری کیلکولیٹ کیا ہم اس کو ریوائز کر رہے ہیں 466 ارب پہ، اس میں مزید 16 ارب کا اضافہ کر رہے ہیں بس میں مالی سال 2023-24۔ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کے شرح میں اضافے کی اتھارٹی 9 جون کے فائنانس بل میں وفاقی حکومت کو دینے کی تجویز تھی کہ جب حکومت کو ضرورت ہو اگر ریونیو یا انٹرنیشنل پرائسز کوئی ہو تو وہ وفاقی حکومت فیصلہ کر سکتی ہے۔ اس سلسلہ میں سینٹ کی فائنانس کمیٹی نے بالخصوص اور دونوں ہاؤسز کے معزز اراکین نے بالعموم یہ انہوں نے تجویز دی ہے کہ وفاقی حکومت کو یہ اتھارٹی ان لمیٹڈ نہ دی جائے اور اس کو محدود کر دیا جائے اور نہ 5 پروڈکٹس پہ دی جائے۔ آپ کو پتا ہے کہ 5 پروڈکٹس ہیں، ایمو گیس ہے جو جس کو پیٹرول ہم کہتے ہیں، ہائی سپیڈ ڈیزل ہے، لائٹ سپیڈ ڈیزل ہے، کیروسین آئل ہے اور ہائی آکٹین ہے۔ وہ اس میں وہ کہتے ہیں جی جو مین آئٹم جو ملک میں کنزمپشن کی ہیں وہ 2 ہیں، وہ پیٹرول ہے، ایمو گیس جسے کہتے ہیں، اور وہ ہائی سپیڈ ڈیزل ہے۔ اس پہ بہت زیادہ میرا خیال ہے کہ کم و بیش درجن کے قریب تجاویز تھیں کہ گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ جو بھی ہو اس کو آپ ان لمیٹڈ پاورز نہ دیں جو مرضی بڑھا دیں۔ تو ہم نے پھر یہ فیصلہ کیا ہے کنسلٹیشن کر کے اپنے انٹرنل بھی پھر پرائم منسٹر صاحب سے بھی ہم اس کو اب لمٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو پاور ہوگی 60 روپے سے اوپر نہیں ہوگی تاکہ آئندہ آنے والے جو بھی انشاءاللہ وقت آئے گا اس وقت دیکھا جائے گا، لیکن اس کو جو ان لمٹ پاور کو وڈرا کیا جا رہا ہے اور 50 روپے کی اس وقت لمٹ امپوزڈ ہے اور اس کو صرف 60 روپے تک کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ میں اپنے نوجوانوں کی فلاح کی طرف توجہ بھی دی گئی ہے تاکہ نوجوانوں کو عملی زندگی کے لیے تیار کیا جا سکے۔ نوجوانوں کے لیے مختلف PSDP اور جاری اخراجات میں تقریباً 31 ارب روپے ایلوکیٹ کیے گئے جناب اسپیکر۔